के तमाम फैसले वजीर आज़म साहब की हिदायत है कि मशावरत और कंसेंसस से होंगे। तो हमारी जो नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी, राब्ता कमेटी में वजीर आज़म के अंडर एक फैसला हुआ कि 2 जून के बाद से हर पैसेंजर का टेस्ट होगा, लेकिन करंटीना वो घर पे जाके करेंगे। सूबों ने हमें अब ये तजवीज़ की और रिक्वेस्ट की, और रिटन रिक्वेस्ट, हमें तहरीरी रिक्वेस्ट आई हैं तमाम सूबों की कि हम टेस्टिंग का सिलसिला सिर्फ उन लोगों के लिए रखें जो बीमार आते हैं, उनको खांसी जुकाम है, बुखार है, वरना हम ये टेस्ट ज़ाया ना करें, क्योंकि लोकल ट्रांसमिशन 96% है। वो टेस्ट हम उन लोगों के लिए रखें जो पाकिस्तान में मुकीम हैं। इसलिए सूबों की तजवीज़ लेते हुए, उनकी रिकमेंडेशन को सामने रखते हुए हमने ये नई पॉलिसी का फैसला किया है। वो मुख्तसरन मैं आपके सामने रख रहा हूँ और उसके बाद जुल्फी बुखारी साहब तफसील आपको बताएंगे। पॉलिसी अब ये होगी जी कि एयरपोर्ट पे पैसेंजर्स आएंगे, एयरपोर्ट पे उनका थर्मल स्कैन और उनका बुखार का चेक किया जाएगा और उनसे सवालात किए जाएंगे हमारे हेल्थ प्रोफेशनल से। अगर वो ये समझते हैं कि कोई मुसाफिर सिम्टोमेटिक है, यानी उसको कोई अलामात हैं बीमारी की, या कोई उनकी करीबी फैमिली है जो उनके साथ रही है जो बीमार है, तो उनका तो उसी तरह टेस्ट होगा जैसे पहले होता था। उनको करंटीना में या होटल में ले जाया जाएगा, टेस्ट किया जाएगा और उनको रखा जाएगा जब तक टेस्ट का रिजल्ट नहीं आता। नेगेटिव्स को घर भेजेंगे, पॉजिटिव्स को डील करेंगे या अस्पताल में, या फिर घर में उनको करंटीना दी जाएगी। लेकिन जो लोग ठीक ठाक आएंगे, कोई सिम्टम नहीं है, वो घर जाएंगे, लेकिन 14 दिन की करंटीना में जाएंगे। मैं ये वाजे कर दूं, तमाम मुसाफिर 14 दिन करंटीना में जाएंगे अपने घरों में, या जो पॉजिटिव आएंगे जिनका टेस्ट होगा उनको हुकूमत फैसिलिटी में रखेगी जिनका जरूरी समझेगी। करंटीना का साइन करके पैसेंजर जाएंगे, इसलिए यह नहीं हो सकता कि वो घर जाएं और वहां से फिर बाहर निकल जाएं। हमारे सूबे जो हैं वो ट्रैक एंड ट्रेस के जरिए ये चेक करेंगे। तो अब हमारी पॉलिसी नाजरीन कहां चली गई? बिल्कुल वहीं पे हम जा रहे हैं जहां हम बाकी तमाम पाकिस्तानियों के लिए हैं, तफरीक खत्म कर रहे हैं। सिम्टोमेटिक को टेस्ट करेंगे और हुकूमत उनको रखेगी या करंटीना में भेजेगी अपने। जो नॉन सिम्टोमेटिक ठीक आएंगे वो घरों में फिर भी 14 दिन करंटीना होंगे। अगर उनको कोई अलामात आएंगी तो वो जिस तरह कोई और पाकिस्तानी करता है, फोन के जरिए लैब में जाएंगे, टेस्ट कराएंगे और फिर उनका उस तरह इलाज होगा अगर जरूरत पड़ेगी। तो अभी भी हमारी पॉलिसी बाकी पाकिस्तानियों से ज्यादा मजबूत, ज्यादा स्ट्रिंजेंट है। हर एक को 14 दिन घर में करंटीना करना पड़ेगा, लेकिन ना तो उनको इंतजार करना पड़ेगा, ना सारों के टेस्ट होंगे, ना जो हुकूमत करंटीना देती थी वो होगा। इसके साथ साथ मैं आपको यह बता दूं कि 8 एयरपोर्ट हमारे ऑपरेट करेंगे, 6 अभी कर रहे हैं, कोयटा और सियालकोट की भी इसमें हम एडिशन कर देंगे। आखिरी बात यह कि अगर ये सवाल उठे कि अब तो आप लोग ला रहे हैं, टेस्ट नहीं कर रहे, तो इनको देखेंगे कैसे? देखिए, पहले हमारे पास, हुकूमत के पास मुल्क की सतह पे ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम मौजूद नहीं था। पहले हम ये नहीं कर सकते थे कि हर एक को ट्रैक एंड ट्रेस करके उनकी हिफाजत के लिए उनसे ये सवाल जवाब हो सके कि वो ठीक है, उनकी खैरियत व आफियत जो है पूछी जा सके। अब वो सिस्टम हमारे पास है, तो उसी तरह सूबे ट्रैक एंड ट्रेस करेंगे। वो उनको फोन करके भी पता करेंगे, जरूरत पड़ेगी तो घर जाएंगे। अगर कोई करंटीना तोड़ेगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई भी होगी। ये जो नई पॉलिसी है नाजरीन, आखिर में मैं ये बयान कर दूं कि इससे फर्क क्या पड़ेगा। हम अभी तक, मैंने आपको बताया है कि लगभग 2000 लोग ला रहे हैं एक दिन में, 14,000 लोग तकरीबन हफ्ते में। इस पॉलिसी से लगभग 40 से 45 हजार लोग हर हफ्ते पाकिस्तान आ सकेंगे। तो 4 हफ्ते के अंदर अंदर, जो मैंने 2 लाख का फिगर दिया है, अगर हर कोई भी वापस आना चाहे तो 1 महीने में तमाम पाकिस्तानी हमारे वापस आ जाएंगे। लेकिन 40 से 45 हजार सिर्फ एक हफ्ते में आएंगे। और ये बाकी एयरलाइंस जो पाकिस्तान में आती थी उनको भी अब इजाजत होगी। हम अभी भी पूरे नंबर पे नहीं जा रहे, जुल्फी बुखारी साहब आपको बयान करेंगे कि अभी भी बड़ा कम है जो पहले नंबर होता था उससे, लेकिन तमाम एयरलाइंस ऑपरेट करेंगी। एनसीओसी कमांड सेंटर अब फैसले नहीं करेगा कि किस पैसेंजर ने आना है, एम्बेसी से बात करनी है, नहीं। जैसे पहले लोग अपनी टिकट्स लेते हैं कमर्शियली, उसी तरह प्रोसेस होगा। वो कबात भी हट जाएगी, एयरलाइंस भी और आ जाएंगी, और 40 से 45 हजार इंशाल्लाह हर हफ्ते हम पाकिस्तानी अब ला सकेंगे। अभी भी महफूज तरीके से ट्रैक एंड ट्रेस के जरिए हम ला सकेंगे।
میری گزارش یہ ہے اور التجا ہے ان لوگوں سے جو واپس آئیں, یہ آپ کے لیے ہو رہا ہے, قرنطینہ آپ اپنا جو ہے 14 دن پورا کریں. اور دوسری بات کہ جو لوگ ہمارے سمندر پار پاکستانیوں کو سٹگمیٹائز کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ وبا ان سے آ رہی ہے, میں نے آپ کو اعداد و شمار دکھا دیے ہیں, یہ بات بالکل غلط ہے. نہ آج تک ایسے ہمارے پاس اعداد و شمار آئے ہیں, نہ ہم آپ کو بعد میں یہ کہیں گے, کیونکہ یہ حقیقت نہیں ہے. ان کی شرح بہت کم ہے. بہرحال ہم ہر ہفتے یہ ڈیٹا دیکھیں گے اور ہر ہفتے فیصلہ کریں گے. ضرورت پڑی تو فلائٹس کم بھی ہوں گی, نہ ضرورت پڑی زیادہ بھی ہوں گی. ہم ریویو بھی کر رہے ہیں, ٹریک اینڈ ٹریس بھی کر رہے ہیں, نظر رکھے ہوئے ہیں, لیکن خدارا ان کو سٹگمیٹائز نہ کریں. یہ پاکستانی ہیں, ان کا حق ہے واپس آنا. محفوظ طریقے سے آج تک آئے ہیں, محفوظ طریقے سے آگے آئیں گے. وہ وبا کا پھیلاؤ کا ذریعہ نہیں بنیں گے انشاءاللہ. زلفی بخاری صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تھینک یو معید یوسف صاحب. میں سب سے پہلے حکومت پاکستان کی طرف سے, اپنی طرف سے, وزیر اعظم صاحب کی طرف سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ معذرت کرنا چاہتا ہوں ان اوورسیز پاکستانیوں سے, ان لیبر سے, خاص طور پہ جی سی سی ملکوں میں جو پھنسے ہوئے تھے. اب ان کو 2, 3, 4 مہینے بھی ہو چکے ہیں وہ وہیں پھنسے ہوئے تھے. جیسے معید یوسف صاحب آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہفتے میں اگر ہم یو ای کا اگر ہمارا کچھ 80,000 بندہ پھنسا ہوا تھا, وہاں سے 3 یا 4,000 بندہ ہفتے میں آ رہا تھا, تو باقی کس فرسٹریشن میں, ڈپریشن میں جا رہے تھے کہ جب وہ واپس اپنے ملک نہیں آ سکتے. تو میں اپنے تہ دل سے آپ لوگوں کا میں معذرت کرتا ہوں کہ آپ لوگ بڑی تکلیف سے, دقت سے گزرے ہیں, اور ہم سب نے دیکھا ہے, پورے ملک نے, پوری دنیا نے آپ کی تکلیف بھی دیکھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہتا جاؤں, جیسے معید یوسف صاحب نے بولا ہے, میں ان کے زیادہ فیکٹس اور فگرز پھر سے رپیٹ نہیں کرتا, لیکن 80,000 بندہ واپس آیا ہے پاکستان میں. یہ بھی ایک کرونا کے حالات کے اندر ایک بہت بڑی کامیابی ہے, میں سمجھتا ہوں, این سی او سی کی, این سی سی کی, اور خاص طور پہ وزیر اعظم صاحب کی. اس 80,000 بندے جو واپس آئے ہیں, اور جو 40,000 بندہ جو ٹوٹل جو اب تک ہمیں گنتی ملی ہے جو لیڈ آف ہے, میننگ کہ جو ان کے جو کانٹریکٹس ہیں وہ ٹرمینیٹ ہوئے ہیں, وہ اب تک نمبر صرف 40,000 تک آیا ہے. یہ نمبر یہاں رکے گا نہیں, یہ بڑھے گا, لیکن جہاں ہم ابھی ہیں یہ پھر بھی بہت کنٹرولبل ہے. 18 مہینے کی حکومت میں وزیر اعظم صاحب نے 9,70,000 نوکریاں بار ملکوں میں لوگ بھیجے ہیں. 9,70,000 بندہ, تو 970,000, تو 10 لاکھ بندہ باہر گیا ہے. یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے کہ 10 لاکھ بندہ 18 مہینے میں پاکستان کے باہر جاتے ہوئے ان کو نوکری ملی ہے. تو 80,000 کا فگر ہمیں اس طریقے سے ہٹ نہیں کرتا, لیکن یہ کرونا ہے, ایوالونگ سچویشن ہے, اور یہ چینج ہوتی رہے گی. اور ہر ملک, کئی ملک پاکستان سے بھی زیادہ اکنامکلی ہٹ ہوئے ہیں, تو ان کے اکنامک سرکمسٹانسز کے دیکھتے ہوئے اور بھی نوکریاں جا سکتی ہیں. پی ایم کی مہربانی سے, ان کی گڈ ول کی وجہ سے ہمارے یو اے ای, سعودی عربیہ, قطر, ملیشیا, ان سارے ملکوں کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں. اس لیے ہم نے اس 18 مہینے میں اتنی زیادہ ہم نے ایک ریکارڈ بریکنگ بیسکلی نمبر آپ کو دیا ہے کہ جو باہر ملکوں میں ایکسپورٹ ہوا ہے پاکستانی. اس لیے ہم اس چیز میں ہم کوشش بھی کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ جب کرونا ختم ہوگا اور نوکریاں کھلیں گی, ہم پھر سے اسی روٹین سے واپس ہر مہینے 50 سے 70,000 بندہ ہر مہینے بھیجنا شروع کر دیں. یہ ہماری پوری کوشش ہوگی. اس وقت میں ہم نے جو 80,000 بندہ جو ہم واپس لے کے آئے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ہم 600 ڈیڈ باڈیز بھی واپس ریپیٹریٹ پاکستان میں ہم نے کی ہیں. اب تک ہماری کچھ 100 ڈیڈ باڈیز ابھی تک سعودی عربیہ میں بھی رہتی ہیں. اس کے لیے بھی ہم نے پی آئی کے ساتھ بات کر کے بندوبست کر رہے ہیں. جو ایئر اسپیس کھولنے کی جو بات ہم کرنا چاہ رہے ہیں, وہ بھی ابھی ہم کل تک انشاءاللہ اس کا پورا فارمولا بنا دیں گے, اور کچھ ہماری جو ٹوٹل جو کیپیسٹی ہے اس کا کچھ 25% ہم انشاءاللہ ایئر اسپیس کھولیں گے. اس 25% کا کچھ 70% ہم صرف جی سی سی, یو اے ای, سعودی عربیہ, قطر, کویت, ملیشیا, ان جگہوں پہ ڈالیں گے جہاں ہمارا لیبر پھنسا ہوا ہے, کہ ہم جلد سے جلد
ان کو واپس لے کے آئیں, جس کے لیے پرائم منسٹر صاحب نے کل کیبنٹ میں آواز اٹھائی اور ان کو بولا کہ ان کو فوراً لے کے آئیں. تو 70% ہماری فلائٹس اور خاص طور کے PIA کی وہ ہم واپس لے کے آئیں گے. دوسری چیز یہ ہے کہ میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو موعید یوسف صاحب نے بات کی ہے کہ PM صاحب نے آپ کے لیے آواز اٹھائی ہے کل, دل سے بولا ہے کہ آپ لوگ واپس آئیں اور جلد سے جلد آئیں, لیکن اس پہ آپ پہ اور ہم پہ ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے کہ جب آپ لوگ واپس آئیں, اگر آپ اپنی 14 دن کی سیلف کوارنٹین گھر پہ نہیں کریں گے تو آپ لوگ تو آ جائیں گے جو پہلے ہفتے میں آ جائیں گے, لیکن اگر ہمیں ایئر اسپیس پھر سے بند کرنی پڑے کیونکہ ایوالونگ سچویشن ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے ایک ہفتے میں, تو پھر جو آپ کے جو بھائی بہن جو باہر آپ ہی کے کولیگز ہیں جو باہر کام کرتے ہیں, آپ لوگ ان کو تکلیف دیں گے کہ وہ واپس نہیں آ سکیں گے, ان کو آپ مایوس کریں گے اپنے ارسپانسبلٹی سے. تو پلیز یہ 14 دن کی کوارنٹین آپ ہر طریقے سے کریں اور گھر سے نہ نکلیں. صرف ان 14 دنوں میں سے اگر آپ کو گھر سے نکلنا ہو تو پلیز تبھی نکلیں جب آپ کے پاس سمپٹمز ہوں اور آپ کو ہسپتال جانا پڑے. اس کے علاوہ آپ کو 14 دن گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں ہے. یہ آپ کا ملک ہے, ہم چاہتے ہیں آپ لوگ واپس آئیں, لیکن ان SOPs کو آپ فالو کرتے ہوئے جائیں. تیسری چیز میں آپ لوگوں سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ آج آپ لوگ واپس آ رہے ہیں انشاءاللہ 20 تاریخ کے بعد. ہم پوری ایک حکومت پاکستان اوورسیز کی منسٹری ایک انٹیگریشن پروگرام آپ کے لیے بنا رہے ہیں کہ جب آپ لوگ واپس آئیں آپ لوگ رجسٹر کریں OEC کے ویب سائٹ پہ کہ آپ لوگوں کی نوکری کیا تھی, آپ کا سکل سیٹ کیا تھا, میسن تھے, ڈرائیور تھے, لیبر تھے, جو بھی آپ کے کام کی جو فیلڈ ہے وہ آپ ہمیں بتائیں کہ ہم OEC میں آپ کا پورا ہمارے پاس ڈیٹا جو ہم جمع کر رہے ہیں. اس سے کیا ہوگا کہ ہم انشاءاللہ آپ کو انکلوڈ کریں گے. ایک تو احساس پروگرام سے بھی ہم بات کر رہے ہیں کہ اس میں بھی آپ لوگوں کی انکلوژن ہو, ایک ون آف ویور ہمیں ملے, اور آپ کو انکلوڈ کریں جو ہمارا ہنرمند پاکستان پروگرام ہے اس میں بھی ہم آپ کو انکلوڈ کریں. اور جب دوسرے ملک کے حالات بہتر ہوں, ایئر اسپیس کھلے, تو آپ لوگوں کو ہم جلد سے جلد واپس باہر بھیج سکیں کام کرنے کے لیے, کیونکہ آپ کے پاس ایکسپیرینس بھی ہوگا, آپ لوگوں کے پاس ایکسپوجر بھی ہوگا. تو ہم آپ کو ہمارے پاس ایک پورا ڈیٹا بیس ہوگا ان لوگوں کا جو واپس آ چکے ہیں جو لیڈ آف ہیں. جو لوگ, میں آپ لوگوں سے پھر سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ جو لوگ جن کو لیو ملی ہوئی ہے, ایک تو وہ ہیں جن کی نوکریاں ختم ہو گئی ہیں, ایک وہ لوگ ہیں جن کی نوکریاں جن کے جہاں وہ کام کرتے ہیں وہ اس وقت بند ہوئے ہوئے ہیں یا فل کیپیسٹی پہ کام نہیں کر رہے, تو آپ کو لیو دی گئی ہے, کئی کو ان پیڈ لیو, کئی کو پیڈ لیو. میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں کو واپس آنے کی زیادہ مجبوری نہیں ہے تو جہاں آپ ہیں آپ وہیں رہیں. بڑا ضروری ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھنے کے لیے کہ اکانومیز, لوکل اکانومیز, چاہے UAE ہو, سعودی عربیہ ہو, قطر ہو, ملیشیا ہو, کویت ہو, بحرین ہو, یہ آہستہ آہستہ کھل رہی ہیں. تو اگر آپ لوگ واپس چھٹیوں کے لیے واپس یہاں آ جائیں, آپ کو لیو ہو اور واپس جانا چاہیں, ہمیں نہیں پتا کہ UAE, سعودی عربیہ, قطر وغیرہ جو بھی جس ملک سے آپ لوگ آ رہے ہیں ان کی ایئر اسپیس کب کھلے گی. تو ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ یہاں پھنس جائیں اور واپس اپنی نوکریوں میں نہیں جا سکیں. تو یہ آپ لوگوں کے لیے اور آپ کے خاندانوں کے لیے ایک تکلیف دہ وقت ہوگا. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ سوچ سمجھ کے آپ لوگ واپس آئیں. جن لوگوں کو جن کی نوکریاں ٹرمینیٹ ہو گئی ہیں, ختم ہو گئی ہیں, ان کو پہلا حق دیں واپس آنے کے لیے. ہم فلائٹس تو کافی زیادہ انکریز ہوں گی, لیکن پہلے ہفتے میں جیسے میں نے بولا ہے 25% انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے ٹوٹل ایئر اسپیس کھولنے کی. جب آپ لوگ واپس آئیں, میں پھر سے آپ سے کہتا ہوں کہ پلیز رجسٹریشن کرائیں. پوری کوشش کریں کہ آپ لوگ بتائیں کہ آپ لوگوں کی کیا جاب فیسلٹیز تھیں. میں آپ لوگوں کو ایک اور بھی, پاکستانیوں کو خاص طور پہ ایک اور بھی پاکستان کی گورنمنٹ کی, اسٹیٹ بینک کی, فائنانس منسٹری کی, PM صاحب کی گڈ ول بتاتا ہوں کہ 20.1 بلین ارب ڈالر پچھلے مئی میں ریمیٹنسز آئی تھیں. اس مئی میں
कोरोना के होने के बावजूद भी 20 अरब अशरिया 6 अरब डॉलर पाकिस्तान में रेमिटेंसेस आई हैं, तो एक 0.5% इंक्रीज आया रेमिटेंसेस में, डिक्रीज नहीं आया। हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम कोशिश करें कि हमारी रेमिटेंसेस उसी टारगेट पे रहें जो पिछली टारगेट जो पिछले साल थी, और वो भी कोरोना के होने के बावजूद। तो मैं ख़ास तौर पे उन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को शुक्रिया अदा करता हूँ जो ये रेमिटेंसेस भेज रहे हैं, जो काम कर रहे हैं, जो पाकिस्तान की मदद कर रहे हैं, अपने फैमिलीज़ के लिए पैसे यहाँ भेज रहे हैं। मैं उन पाकिस्तानियों का भी आखिर में मोईद यूसुफ साहब को देने से पहले आखिर में उन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का शुक्रिया अदा करता हूँ जो यूएई में है, सऊदी में है, कतर में है, मलेशिया में है, अमेरिका में भी हैं, जिनने जो हर इंसान ने दूसरे इंसान की, अपने पाकिस्तानी भाइयों बहनों की मदद की। हर एक कमेटी मेंबर जो हमने ओवरसीज़ में भी कमेटीज़ बनाई और जो पीटीआई की भी जो कमेटीज़ हैं, उन्हें जो तकलीफ दे वक्त में राशन, रेंट, मुफ्त के टिकट्स जिनने भी बांटे हैं, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और ख़ास तौर पे उन ऑर्गेनाइजेशंस का जो अमेरिका में, सऊदी अरेबिया में, यूएई में जो हमारे ओवरसीज़ डायस्पोरा के हैं, जिनने बहुत ज़्यादा मदद की हमारे मजबूर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ पे, जिनको बहुत तकलीफ दे वक्त गुजारना पड़ा। मैं उनके लिए शुक्रिया अदा करता हूँ। तो ये अपडेट हमें देनी थी। मैं वापस मोईद यूसुफ साहब को देता हूँ। शुक्रिया जी। मैं इसको सिर्फ सारे कुछ खुलासा दे दूं ताकि इसमें कोई और वजाहत की ज़रूरत ना रहे। पहले तो मैं भी जैसे हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में करता रहा हूं, दोबारा शुक्रिया अदा करता हूं जिस तहम्मुल से समुंदर पार पाकिस्तानियों ने काम लिया है। मैं सूबों का भी बहुत शुक्रगुजार हूं क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा, हमें वक्त ज़रूर लगा, लेकिन तमाम फैसले मुशावरत से, कंसेंसस से हुए। और ये भी जो फैसला है, हमने, आपको मालूम है कि पहले टेस्टिंग जारी थी, करंटीना ख़त्म किया था पिछले 2 हफ्ते में। सूबों ने हमें तहरीरी तौर पे तमाम सूबों ने रिक्वेस्ट की कि हम इस नई पॉलिसी पे जाएं। हमारा पहले से ये ख्याल था और पहले उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे, वो दूर हुए और अब अल्हम्दुलिल्लाह हम इस नई पॉलिसी पे चले गए। ये मैं वाज़ेह कर दूं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पे कि अभी भी ये रिपैट्रिएशन फ्लाइट्स हैं। पाकिस्तान नॉर्मल पे नहीं गया है। जो हमारी प्री कोरोना से पहले जितनी परवाजें आती थी, बुखारी साहब ने आपको बताया, उससे 25% के करीब आएंगी, उससे ज्यादा नहीं। ये भी नंबर बहुत बड़ा है। इसके मुताबिक भी हम 40 से 45 हजार लोग 20 तारीख के बाद से लाना शुरू कर देंगे। 20 तारीख को इस पॉलिसी का इतलाक होगा, तब से ये शुरू होगी। रिपैट्रिएशन फ्लाइट्स में इसलिए कह रहा हूं, जो इन्होंने कहा, अगर आपको पाकिस्तान आने की वाकई जरूरत नहीं है, अगर कोई ऐसा मसला नहीं है, आप कहीं और मुकीम हैं मुसलसल, तो प्लीज अभी गुरेज कीजिए ट्रैवल से, क्योंकि अभी एनवायरनमेंट ऐसी है कि हम ये नहीं कह सकते कि 2-3 हफ्ते बाद क्या होगा। लेकिन बहरहाल 40 से 45 हजार लोग और शेड्यूल्ड फ्लाइट्स। एक बहुत मसला पैसेंजर्स को आ रहा था कि हम 10-10 दिन का, 5-5 दिन का सिर्फ दे पा रहे थे शेड्यूल। अब तमाम एयरलाइनें उड़ेंगी, वो जिस तरह अपने हस्बे मामूल शेड्यूल देती हैं वो देंगी। 25% कैपेसिटी पे, यानी कोई 40 से 45 हजार लोग, लगभग 200, 225, 250 फ्लाइट्स। उसके मुताबिक 20 तारीख से इंशाअल्लाह आप लोगों को हम वापस लाएंगे। आपकी तवज्जो का बहुत शुक्रिया। मैं दोबारा से मशकूर हूँ समुंदर पार पाकिस्तानियों का, सूबों का, और ख़ास तौर पे वज़ीर आज़म साहब ने ये जो कल फैसला किया है, उसके बाद ये मुश्किलात इंशाअल्लाह आपकी हल हो जाएंगी। बहुत शुक्रिया। बराए वज़ीर आज़म डॉक्टर मोईद यूसुफ और जुल्फी बुखारी उनके हमरा मीडिया ब्रीफिंग दे रहे थे NCOC इजलास में, और कहा कि एयरपोर्ट